जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आपका होस्ट डॉक्टर इशफाक मेमन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है आज एक नए टॉपिक के साथ। आज का जो टॉपिक है वो है कराची में और ख़ास तौर पे और पूरे सिंध में अमूमी तौर पर लिसानियत की आग भड़काने की एक साजिश कह लें, एक कोशिश कह लें, उस हवाले से है। लेकिन इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें और उसमें जो नोटिफिकेशन का आइकॉन है उसको उसको प्रेस करें ताकि मेरे वीडियोस और मेरी पोस्ट आपको टाइमली मिलती रहे। अच्छा, जनाब, हम जो बात कर रहे हैं, जैसे मैंने बताया, जो टॉपिक है, जो मौजू है आज बातचीत का, वो है कराची में खुसूसी तौर पर और पूरे सिंध में आम तौर पर एक लिसानियत की आग को भड़काना। कराची वो बदनसीब शहर है जिसको न हुकूमतों ने तवज्जो दी, न वफाक ने तवज्जो दी, न सूबाई हुकूमतों ने तवज्जो दी, और बदकिस्मती से शायद उनके अपने लोगों ने भी उनको नज़रअंदाज किया और कराची का इस तरह से ख्याल नहीं रखा जिस तरह से रखना चाहिए। कराची पाकिस्तान का वो शहर है जो कि मल्टी एथनिक पॉपुलेशन पे मुश्तमिल है, जिसमें हमारे उर्दू स्पीकिंग भाई रहते हैं, जिसमें हमारे सिंधी स्पीकिंग भाई रहते हैं, जिसमें हमारे पश्तून भाई रहते हैं, पंजाबी हैं, बलोच हैं, सराइकी हैं और अफ़गानी भी हैं, और बाहर से भी कई ममालिक से लोग लीगली या इलीगली यहाँ पे रहते हैं। तो इस हवाले से एक मल्टी एथनिक शहर है। 1947 से पहले कराची जो था वो सिंध का दारुल था, सिंध का हिस्सा था। लेकिन आज़ादी के फ़ौरन बाद पहले कराची को वफाक के हवाले किया गया और वफाकी दारुल हुकूमत बना। पाकिस्तान का जो नया पाकिस्तान बना था 14 अगस्त 1947 को, और उसके बाद वफाक के इंतज़ाम चलता रहा, फिर वापस सूबे को मुंतकिल कर दिया गया। और इस तरह से पहले पहले तो ये डिसाइड नहीं हो रहा था कि इसको वफाक में रखना है, सूबे में रखना है। बहरहाल फिर जब सूबा सिंध का दारुल हुकूमत बना तो उसके बाद मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस शहर में बदअमनी की कोशिशें की जाती रही, अनजाने में, जानबूझ के, लेकिन इस शहर को मुख्तलिफ़ किस्म के वायोलेंस में, तशद्दुद में और एक ऐसे आग में और एक ऐसे मुसीबत में, तकलीफ़ में झोंक दिया गया जो इस शहर का या सूबे का हक़ नहीं था। पहले पहल इस शहर को 60s और 70s की हम बात करें तो मजहबी बुनियादों पर कभी शिया सुन्नी फसाद हो रहे हैं, कभी जो है वो आपस में फ़िरक़ेवारियत की बुनियाद पे झगड़े हो रहे हैं। उस बुनियाद पे इस शहर को एक नफ़रत की आग की नज़र किया गया। उसके बाद उन दिनों में कराची और हैदराबाद का अगर आपको याद हो तो वो एक जो मजहबी जमातें थी उनका होल्ड था। JUP, जमात उलमा पाकिस्तान, और जमात इस्लामी का कराची और हैदराबाद जो सिंध के बड़े शहर थे उनका होल्ड था। उसके बाद आस्ता आस्ता जब लोगों की उनसे तवक्कात पूरी नहीं हुई, लोग उनसे मायूस होते गए, तो फिर लोग जो दूसरी जमातों की तरफ राग़िब होने लगे। उसी दौरान आपको पता है कि MQM का वजूद अमल में लाया गया। तो उसके बाद पिछले करीबन 4 दहाइयाँ जो हैं वो कराची में जो शहरी इलाका था उसमें MQM पूरी तरीके से डोमिनेट रही कराची की सियासत पे। लेकिन उसके साथ साथ ये हुआ कि जहाँ पे लोगों की एक बड़ी जो तादाद थी वो जाने अनजाने में, डिलिबरेटली, वॉलंटरीली या इनवॉलंटरीली मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या मुहाजिर कौमी मूवमेंट जो पहले थी उसका साथ देती रही। लेकिन साथ साथ में ये होता रहा कि ज़बान की बुनियाद पर, बदकिस्मती से ज़बान की बुनियाद पर जो तफ़र्क़ा है, जो नफ़रत है, वो बढ़ती गई। कराची में आगो खून की होली खेली गई, लोगों को खून में नहलाया गया, सुबह शाम लाशें गिरने लगी, बताखोरी, टारगेट किलिंग, ब्लैकमेलिंग, कब्ज़ा माफिया, हर चीज़ अपने उरूज पर थी, अब हम सब जानते हैं। हमारे जो उर्दू स्पीकिंग भाई हैं वो उनको मुहाजिरों से लड़ाया गया, मुहाजिरों को सिंधियों से लड़ाया गया, मुहाजिरों को पंजाबियों से लड़ाया गया, मुहाजिरों को पख्तूनों से लड़ाया गया। बहरहाल ये एक सिलसिला था जो कि किया गया, और जिसमें कोई भी जो आम यहाँ का शहरी था, चाहे वो उर्दू बोलता हो, चाहे सिंधी बोलता हो, पश्तो बोलता हो, पंजाबी बोलता हो, बलोची, कोई भी ज़बान बोलता हो, वो इसमें इन्वॉल्व नहीं था। वो नहीं चाहता था कि इस तरह के हालात रहें ताकि कराची एक अनसेफ शहर बन जाए।
لیکن بہرحال یہ ہوتا رہا. اس کے بعد جو ایک بانی ایم کیو ایم کی ایک جو تقریر ہوئی، جو ایک اسپیچ آئی جس کی وجہ سے کچھ اس پہ کافی سیریس ریئیکشن آیا گورنمنٹ کی طرف سے، ریاست کی طرف سے، پھر ان کو بین کر دیا گیا. اس کے بعد شہر کے حالات نے پلٹا کھایا. ایک پراپر شہر میں ایک آپریشن کیا گیا اور جو دہشت گردی میں انوالو تھے لوگ ان کے خلاف ایک ایکشن لیا گیا، بڑا اسٹرکٹ ایکشن لیا گیا. اس کے بعد کراچی میں امن لوٹ آیا، کراچی میں حالات بہتر ہونے لگے. اس کے بعد جب الطاف حسین مائنس ہو گیا تو اور بھی حالات کراچی کے بہتر ہو گئے. تو کراچی سے ایک جو دہشت گردی کا عنصر ہے وہ کم ہوتا گیا، جو کہ بڑی خوش آئند بات تھی. سارے لوگ خوش تھے، کراچی کے جو خاص طور پہ جو سٹیزن ہیں، جو کراچی کے رہائشی ہیں اور اوور آل سندھ کے رہائشی پاکستان کے لوگ، وہ بڑے خوش تھے اس پہ. اور ظاہر ہے جو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جب ایم کیو ایم تھوڑا سا کمزور ہوئی اور الطاف حسین کے جانے کے بعد اور زیادہ کمزور ہوئی، تو جو کراچی کا اردو اسپیکنگ جو ہے، جو پہلے کسی بھی وجہ سے ایم کیو ایم کو ووٹ دیتا تھا، وہ تھوڑا سا شش و پنج اور تذبذب کی کیفیت میں آ گیا کہ ایک جو تذبذب کی کیفیت میں آ گیا کہ یہ ووٹ مجھے کس کو دینا چاہیے، ایم کیو ایم کو دینا چاہیے، پی ٹی آئی کو دیں، پیپلز پارٹی کو دیں، جماعت اسلامی کو دیں. بہرحال تو سب پارٹیوں نے وہ جو اسپیس ایک بن گیا تھا جو الطاف حسین یا ایم کیو ایم کے کمزور ہونے کے بعد جو ایک کریٹ ہو گیا تھا، اس کو فل کرنے کی کوشش کی گئی مختلف پارٹیوں سے، جو کہ ان سب پارٹیوں کا بنیادی طور پہ حق ہے کہ وہ اپنا ووٹ بینک بڑھائیں، وہ اپنی سیٹیں بڑھائیں، وہ لوگوں کو اٹریکٹ کریں اپنی طرف، جس میں کراچی میں موجود تمام جماعتوں نے اپنی سے کوشش کی اور کر بھی رہی. لیکن بدقسمتی سے جو دو چیزیں لے کے حال ہی میں، ایک جو بلدیاتی قانون ہے اس کو لے کے، اور ایک جو اگلی ٹنڈو لہر کا واقعہ ہوا ہے، اس کو لے کے کراچی کے حالات کو دوبارہ سے خراب کیا جا رہا ہے، سندھ کے حالات کو دوبارہ سے خراب کیا جا رہا ہے. سب سے پہلے جو ایک حکومت کے ساتھ اختلاف تھا، پیپلز پارٹی کے ساتھ اختلاف تھا، اس کو دیہی اور شہری سندھ کا اختلاف بنا دیا گیا. اس کو وڈیروں سارے سندھ کے لوگوں کو جو سندھی اسپیکنگ ہے ان کو وڈیرا کہہ کر ان کو ایک طرف کر دیا گیا، اور کراچی اور اندرونی سندھ کا اختلاف بنا دیا گیا. اور پھر ٹنڈو لہر میں جو واقعہ ہوا تھا، جو دو پارٹیوں کے درمیان تھا، جو کسی بھی طور پر دو کمیونٹیز کے درمیان نہیں تھا، اس کو بھی اب ایک لسانی رنگ دے کر اور ایک شہر کی اور صوبے کی فضا کو زہر آلود کرنے کی کوشش کی گئی ہے. وہاں پہ جو خلیل الرحمن معروف بھولو خانزادہ جو قتل ہوا، اس سے پہلے ترقی پسند پارٹی کا الطاف جسکانی قتل ہو چکا تھا اسی گروپ کے ہاتھوں، اور اس جو خلیل بھولو ہے اس کے اپنے گروپ میں سندھی اسپیکنگ بھی شامل تھے، جس میں ایک رن تھا جو بھی انوالو تھا اس قتل میں الطاف جسکانی کے. اس کے بعد پھر الطاف جسکانی قتل کے بعد جب بھولو نامنیٹ ہوا اس ایف آئی آر میں جس میں الطاف جسکانی کو قتل کیا گیا، تو وہ کورٹ کی پیشی پہ آئے تو دونوں طرف سے آپس میں فائرنگ ہوئی، اور اس میں پھر یہ ہوا کہ جو بھولو خانزادہ ہے وہ مارا گیا، اور ساتھ میں جو اسد جسکانی، جو الطاف جسکانی کا بھائی تھا، جو پہلے مدعی تھا اپنے بھائی کے قتل کا، وہ زخمی ہوا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک دو پارٹیوں کا جھگڑا تھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک کوئی زمین کا تنازع تھا، لیکن بہرحال اس میں کوئی کسی طریقے نہ اردو بولنے والی آبادی نہ سندھی بولنے والی آبادی انوالو تھی. اس کو اٹھا کے ایک بہت بڑا ایشو بنا دیا گیا، اور بہت افسوس کی بات ہے کہ ایسے اشتعال انگیز بیانات سامنے آئے جس کی وجہ سے سندھ میں کشیدگی کی فضا پیدا ہوئی ہے، جو کہ کچھ لوگ جان بوجھ کے چاہتے ہیں. سب کو حق ہے کہ اپنی سیاست کریں، اپنے لیے کراچی یا پورے سندھ میں جو بھی ووٹر ہیں، جو بھی عوام ہیں، ان کو اپنی طرف راغب کریں، لیکن اس کے لیے زبان کو، قومیت کو بنیاد بنا کر نفرتیں پھیلانا انتہائی شرمناک اور خوفناک عمل ہے ہمارے صوبے کے لیے. اس کا یہ ہوا کہ آپ نے ابھی دیکھا کہ آفاق منطقہ ایک بڑا ہی بھونڈا اور بہت ہی میں کہوں گا غیر تہذیب یافتہ بیان آیا پختونوں کے خلاف. پھر خالد مقبول صدیقی نے ایک بیان دیا کہ ہم سیکریٹریٹ میں جا کے لوگوں کے ڈومیسائل چیک کریں گے، جو کراچی کا نہیں ہوگا اس کو بیٹھنے نہیں دیں گے سیکریٹریٹ میں. سندھ سیکریٹریٹ کی بات کر رہا ہوں. اس کے ساتھ پھر وسیم اختر کا ایک بیان آیا کہ ہم ٹول پلازا سے آگے کسی کی ہمت نہیں ہوگی کراچی میں داخل ہو پائے، ہم سندھی ٹوپی اتار کے آپ کو آنا پڑے گا، آپ کو جوتیاں اتار کے آنا پڑے گا. اور تو یہ بڑے ایک افسوس کی بات ہے کہ اس طرح سے ایک زہر اگلا جا رہا ہے زبانوں سے، اور بجائے اس کے کہ مرہم رکھا جائے، چیزوں کو بہتر کیا جائے، جو چیزیں 3-4 سال سے اب وہ حالات بہتر ہوئے ہیں اس کو بہتری کی طرف لے جانے کے بجائے مزید بدتری کی طرف لیا جا رہا ہے، صرف چند سیٹیں یا چند ووٹ لینے کی خاطر. اور اس میں ایک جو سب سے بڑا افسوسناک کردار ہے یا رویہ ہے وہ جماعت اسلامی کا ہے، جو کہ بظاہر اپنے آپ کو ایک وفاقی پارٹی کہتی ہے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اگین انفارچونیٹلی
पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है, जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स है, उसमें जो तशद्दुद या वायलेंस की जो बुनियाद है वो जमात इस्लामी ने रखी थी। और ये पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर और फिर कराची यूनिवर्सिटी में ये शुरुआत उन्होंने की थी, जो वायलेंस पॉलिटिक्स में लाना और स्पेशली स्टूडेंट पॉलिटिक्स में लाना, उसकी वो जिम्मेदार थी। तो उसकी तरफ से भी ऐसे बयान आए। मुझे हाफिज़ नईम रहमान जो कराची जमात इस्लामी के सदर है, उनका एक बयान या बिल्कुल अच्छे तरीके से याद है, जिसमें उन्होंने कहा था कि कराची के डोमिसाइल के अलावा बाकी लोगों को कराची में रोज़गार नहीं दिया जाए, उनको नौकरियां नहीं दी जाएं। तो वही फिर कराची में जो लोग पंजाब से आके रहे हैं, हमारे भाई जो पश्तून भाई हमारे रहते हैं, जो सराइकी भाई रहते हैं, जो अंदरून सिंध से सिंधी आके रहते हैं, इवन अंदरून सिंध से मुहाजिर वहाँ पे रहते हैं, तो क्या उनका हक नहीं है अपने सूबे के दारुलहुकूमत पे या अपने मुल्क के सबसे बड़े शहर पे? दुनिया भर में ये होता है कि जो बड़े शहर होते हैं, जो पोर्ट सिटीज़ होते हैं, वो वहाँ पे ज़्यादा रोज़गार होता है। चाहे आप अमेरिका की मिसाल ले लें, आप जापान की मिसाल ले लें, आप इंडिया की ले लें, चाइना की ले लें। छोटे गाँव में तो आपको उतने रोज़गार के जो है वो वसाइल नहीं होते, रोज़गार के मौके नहीं होते कि आप जाके रोज़गार करें। तो लोग बड़े शहरों का रुख करते हैं। उसमें ये कदर लगा देना कि इस ज़बान वाला आ सकता है या इस डोमिसाइल वाला आता, तो ये भी जो है वो हाफ़िज़ साहब ने कहा। फिर वो वडेरों की जमात और फिर वो वडेरे और ये बस इस तरह से एक किस्म की नफ़रत फैलानी शुरू की, सिर्फ़ चंद सीटों की खातिर, जो कि बहुत ही अफ़सोसनाक अमल है। इस बात से किसी को इनकार नहीं कि जो सिंध का आम बाशिंदा है, चाहे वो कोई भी ज़बान बोलता हो, कहीं भी रहता हो, वो प्यार मोहब्बत से रहना चाहते हैं और सब हम आपस में भाई-भाई हैं, हमारे कोई इख्तिलाफ़ात नहीं है। लेकिन चंद पार्टियाँ अपनी मज़मूम मकासद के लिए इसका फ़ायदा उठा रही हैं, और जिसकी वजह से कशीदगी बढ़ रही है, नफ़रतें बढ़ रही हैं। और सबसे बड़े अफ़सोस की बात ये है कि यहाँ पे कोई अगर कहता है, ये भी गलत बात है कि सहाफ़ी कुत्ते की तरह भौंकते हैं, कोई कहता है कि हम काला मुँह करेंगे, कोई कहता है कि भौंकते हैं तो भौंकने दो। तो उसमें पूरे पाकिस्तान की सारी सियासी जमातें, सारा मीडिया, पीटीआई हो, जमात इस्लामी हो, पीडीएम हो, पीपल्स पार्टी हो, एमक्यूएम हो, जो भी हैं वो, और फिर सारा हमारा जो सो कॉल्ड हमारा नेशनल मीडिया है, उस पे प्रोग्राम शुरू हो जाते हैं, ट्वीट शुरू हो जाते हैं। बड़े नामवर सहाफ़ी, बड़े दानिश्वर, बड़े अदीब, बड़े गैर जानदार सहाफ़ी वो आ जाते हैं कि भाई बड़ा गलत ज़बान इस्तेमाल की गई है, बड़ा गलत हो रहा है। लेकिन अफ़सोस की बात है कि मैंने जैसे वो बताया कि 3 जो बयान आए हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी का, वसीम अख्तर का और आफ़ाक़ अहमद का, किसी भी सियासी जमात की तरफ से इसकी बाकायदा मज़म्मत नहीं की गई। किसी भी सहाफ़ी जो बड़े कराची के ठेकेदार बनते हैं, आप मज़र अब्बास से लेके और आप मुजाहिद हुसैन तक चले जाएँ, जो बड़े गैर जानदार सहाफ़ी बनते हैं, जो बड़े दानिश्वर सहाफ़ी बनते हैं, जो बड़े अपने आप को समझते हैं कि हम हक़ की बात करते हैं, उनकी ज़बान से एक लफ्ज़ नहीं उगला कि आप लोग ये क्या कर रहे हो? आप लोग किस तरह से नफ़रतें फैला रहे हो कि हम टोपी वाले को कराची नहीं घुसने देंगे, आपको जूतों उतार के आना पड़ेगा, हम सेक्रेटेरिएट में जाके तलाशी लेंगे कि किसका डोमिसाइल कहाँ का है, कराची में कराची के डोमिसाइल के अलावा कोई नहीं नौकरी कर सकता। इस किस्म के बयान की एक भी मज़हब नहीं, जो कि इससे पता चलता है कि उनके दिल और उनकी ज़बान में कितना फ़र्क है, उनको कौल व फ़ैल में कितना फ़र्क है। कहने को तो वो नाम नेहाद गैर जानबदार, दानिश्वर और सहाफ़ी हैं, लेकिन उनके अंदर बुग़्ज़ से, लिसानियत से भरे हुए हैं। और एक मख़सूस अगर आपका तरफ झुकाव है, तो फिर आप अपने आप को उस पार्टी से, उस ग्रुप से, उस गुरूह से नत्थी कर लें, बजाय इसके कि अपने आप को सहाफ़ी या आप जो है वो दानिश्वर कहलाएँ। तो यहाँ पे मैं अपनी बात ख़त्म करूँगा। साथ-साथ मैं गुज़ारिश करूँगा वफ़ाकी हुकूमत से, सूबाई हुकूमत से और स्पेशली जो सिंध की अपेक्स कमेटी है, रेंजर्स हैं, उनको कि इस बात का नोटिस लें। ऐसा ना हो कि ये चीज़ बढ़ती जाए, क्योंकि कुछ लोग चाहते हैं कि हम चंद सीटें लेने की ख़ातिर या अपनी खोई हुई मक़बूलियत वापस लेने की ख़ातिर कराची को एक बार फिर से आग की तरफ धकेल दें। क्योंकि एक वक़्त था जब खालिद मकबूल सिद्दीकी का और उनके बॉस का और उनके जो चीफ़ थे उनका कराची में तूती बोलता था, कराची में पत्ता भी उनके बगैर नहीं हिलता था। तो एक आप एक समझ लें कि एक तौबा नौज़ुबिल्लाह खुदा बने हुए थे, वहाँ से आकर आपको एक बहुत ही नीचे लेवल पे आना पड़ गया है, जहाँ पे आपकी हैसियत आपको खुद मनवानी पड़ेगी, आपको काम काम करने पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो वो लोगों से बर्दाश्त नहीं होता। लोग चाहते हैं कि हम इसी तरीके से हम कोई दूसरा अल्ताफ़ हुसैन पैदा हो जाए कराची में, कोई हम एक और अल्ताफ़ हुसैन पैदा हो जो कि कराची को डिक्टेट करे, दोबारा से लोगों के हाथ में बंदूक दी जाए ताकि वो अपने लोगों को, अपने जो भाई हैं मुहाजिर भाई, उनको भी कत्ल करें और बाकी ज़बान वालों से भी के साथ भी जो है उनके झगड़े हों। जैसे पहले हुआ था कि सिंधी मुहाजिर भी लड़े, मैं आपको बता चुका हूँ उसकी तफ़सील सारी। तो इस तरह का बड़ा उनको शौक़ है, कोशिश है।
اور ایک طرف ایک اور جماعت ہے جو کراچی میں جو اس کی 40-50 سال پہلے کچھ مقبولیت تھی، کچھ اس کا کراچی میں سکھ تھا، وہ حاصل کرنے کے لیے بھی لسانیت کا کال کھیل رہی ہے. تو ہم چاہیں گے اپیکس کمیٹی سے، ریاست سے، کہ بھئی اس کا نوٹس لیں اور اس کو سیریس لیں، اور جو نیشنل میڈیا ہے اس میں اگر واقعی جو لوگ ایسے ہیں جن کو پاکستان کا، سندھ کا درد ہے، کراچی کا درد ہے، تو وہ بھی اس حوالے سے آواز اٹھائیں اور ان لوگوں کی مذمت کریں اور ان لوگوں کو شٹ اپ کال دیں اور ان کو اس ایک حد سے آگے نہ بڑھنے دیں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہوں، چاہے وہ کون سی بھی زبان بولتے ہوں، اردو زبان بولتے ہوں، ایم کیو میں ہو، پیپلز پارٹی میں ہو، سندھی زبان بولتے ہوں، ترقی پسند پارٹی ہے. جو زبان کی بنیاد پہ، قومیت کی بنیاد پہ لوگوں کو لڑاتے ہیں، لوگوں کے قتل عام کی بات کرتے ہیں، لوگوں میں نفرت پھیلاتے ہیں، وہ کسی طور بھی معافی کے قابل نہیں ہے. ان بیانات کو اگر آج نظر انداز کیا گیا تو کل یہ ایک اور کراچی میں مافیا کھڑا ہو جائے گا، کراچی کے لیے ایک اور مصیبت کھڑی ہو جائے گی. بڑی مشکل سے کراچی کے لوگوں کا من ملا ہے، اور میری گزارش ہوگی تمام متعلقہ اداروں سے، لوگوں سے، اور تمام جو واقعی درد رکھتے ہیں سندھ کا، کہ ان ایسے لوگوں کو لگام دیا جائے، ان کی زبان کو قابو میں کیا جائے. اگر ان کو کراچی میں سیاست کرنی ہے تو سیاست عبادت سمجھ کے کریں، خدمت سمجھ کے کریں. نفرت کی بنیاد پہ دوسری زبان بولنے والوں سے، دوسری پارٹی سے نفرت کی بنیاد پہ سیاست نہ کریں. کراچی میں رہنے والا ہر کوئی اتنا ہی کراچی کا حقدار ہے جتنا اور کوئی ہو سکتا ہے، چاہے وہ کراچی میں یا سندھ میں سندھی رہتا ہو، یا مہاجر ہو، یا پنجابی ہو. سب کے برابر کے حقوق ہیں، سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور عام لوگ آپس میں لڑنا بھی نہیں چاہتے. بہت بہت شکریہ. ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو دیکھیں، سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.